अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, एक अहम इंकशाफ, एक अहम रिपोर्ट जो आज दी न्यूज़ में शाया हुई, उसमें पता चला है कि जो नौकरशाही, जो कि अफसरशाही है पाकिस्तान की, वो आम जो एक ग्रेड का मुलाजिम है उसकी निस्बत 32 गुना जो तनख्वाह है वो ज़्यादा ले रही है। इसकी कारकर्दगी क्या है और किस वजह से 32 गुना ज़्यादा इस अफसरशाही को दिया जाता है, इस हवाले से ये रिपोर्ट जिन्होंने शाया की उनसे आज हम बात करेंगे। सैयद मेहताब हैदर हमारे साथ फ़ोन पर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जनाब। जी वालेकुम अस्सलाम जी। जी सर, बताइएगा क्या वजह है पाकिस्तान की जो नौकरशाही है, जो पक्की नौकरी करने वाले हैं उन्हें क्यों इतना नवाजा जा रहा है, कि कौन सा कारनामा उन्होंने कर दिया? देखिए, पाकिस्तान में अगर मुख्तलिफ मसाइल हैं और उन मसाइल की अगर जड़ को देखा जाए जी जी। तो वो जड़ ये है कि पाकिस्तान की जो ब्यूरोक्रेसी है उसकी कारकर्दगी और उसकी एफिशिएंसी, और अगर मैं उसके लिए नालायकी का लफ्ज इस्तेमाल करूं ठीक है। तो वो इस हद तक ज्यादा है कि उसके नतीजे में वो कैतुर रजाल जो है वो उसका शिकार है, वो परफॉर्म करने के काबिल नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ अगर उनके पर्क्स एंड प्रिविलेजेस देखें, उनकी सैलरीज देखें, तो उसके दरमियान भी ग्रेड 1 से 16 तक और फिर 17 से लेके 22 तक आपको उसके दरमियान एक बड़ी डिस्क्रिमिनेशन नजर आती है। और उसके नतीजे में आप ये देखते हैं कि उनके दरमियान तफावत या फर्क जो है वो इतना ज्यादा है कि अगर ग्रेड 1 से ग्रेड 22 के जो लोग हैं उनकी सैलरी, पर्क्स और प्रिविलेजेस सब का मुवाजना किया जाए तो जो ग्रेड 22 में काम करने वाला है उसका जो रेम्यूनरेशन है या सैलरी है वो 32.5 गुना जो है वो ज्यादा है। ये मैं समझता हूँ कि अगर बाकी भी किसी मुल्क के अंदर देखें जी जी तो आपको इतना फर्क नजर नहीं आता, लेकिन पाकिस्तान के केस में ये फर्क बहुत नुमाया है। मेहताब हैदर साहब, तकरीबन 14 लाख एम्प्लॉयज़ हैं जो कि वफाक के ज़ेर तमाम काम कर रहे हैं। उनकी जो पेंशन्स हैं, उनके मेडिकल अलाउंसेज हैं, उनकी तनख्वाहें हैं, ये बहुत बड़ा नेशनल एक्सचेकर पे बोझ है। आपने इस हवाले से एक स्टोरी की, उसके हवाले से बताइएगा। देखें, बुनियादी तौर पे इस टाइम जो गवर्नमेंट के मुलाजमीन की तादाद है, जिसमें आर्मी भी है, जिसमें सिविलियन इदारे भी हैं, जिसमें ऑटोनमस बॉडीज भी हैं, तो इनकी अगर सैलरी और पेंशन को देखें आप तो सिर्फ पेंशन के ऊपर 1.5 ट्रिलियन रुपीस जो है वो लग जाते हैं। सही। इसके अलावा जो ऑटोनमस बॉडीज हैं उनको भी अगर आप देखें और उनकी जो सारी मराहत हैं उसको देखें तो तकरीबन कोई 2.5 ट्रिलियन उनके ऊपर लगता है। सही। तो ये बहुत बड़ी अमाउंट है और इस पे मैं समझता हूँ कि अगर उसका कारकर्दगी के साथ मुआवजा करें आप तो ये बिल्कुल एक आपको बोझ जो है वो नजर आ रहा है और ये बड़ा क्लियर है। इसमें मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा एक तो जो ग्रेड 17 और ऊपर लोग हैं उनके साथ जो तफावत है उसको कम करने की जरूरत है। पीआईज जो है होने की परफॉर्मिंग इंडिकेटर्स, ठीक है, कि जिससे इनकी कारकर्दगी को भी जज किया जांचा जा सके। अभी तो आप सेकंड हमें ये नहीं पता कि ये कर क्या रहे। ठीक है, ठीक है। आखिर में ये बताइएगा मेहताब हैदर साहब के ओवरऑल जो वफाक का बजट है 14 खरब तकरीबन है, इस जो ओवरऑल बजट है इसमें एम्प्लॉइज का जो बोझ है वो कितना है? देखिए, बुनियादी तौर पे अगर तमाम को सामने रखा जाए तो फेडरल गवर्नमेंट का जो बजट में आप ये देखें कि तकरीबन आपका कोई 800 अरब रुपए की लगभग पेंशन्स हैं। ठीक है। रनिंग ऑफ द गवर्नमेंट में जो सिविलियंस की सैलरीज है वो तकरीबन कुछ 6 से 700 अरब रुपए की वो हैं। ठीक है। उसके अलावा जो उनकी पर्क्स एंड प्रिविलेजेस हैं वो अगर उन सबको शामिल किया जाए तो ये 3 ट्रिलियन रुपए से ज्यादा बनता है। 3000 अरब रुपए से ज्यादा। तो ये एक बहुत बड़ा बोझ है और मैं आपको बताऊं कि ये मुख्तलिफ मद के अंदर इन्होंने इसको रखा हुआ है। मसलन आप ये देखें कि जो फौजियों की पेंशन है वो आपने डिफेंस बजट का हिस्सा उसको बनाया हुआ है और सिविलियंस के बजट का हिस्सा बनाया हुआ है, वहां से आप जो है वो उसको अदा कर रहे हैं। तो ये बुनियादी इस्लाहात की जरूरत है
سائز آف دا گورنمنٹ کو کم کرنے کی ضرورت ہے اور کے پی آئیز جو ہے وہ سامنے لانے کی ضرورت ہے تاکہ یہ جانچا جا سکے کہ جو ان کے ذمہ کام کیا جا رہا ہے وہ کام بھی یہ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بہت شکریہ مہتاب صاحب، اپنے قیمتی وقت سے آپ نے وقت دیا، بہت شکریہ سر، بہت شکریہ. تھینک یو. جی ناظرین کرام، آپ نے جانا مہتاب حیدر جو سینئر معاشی تجزیہ نگار ہیں، انہوں نے اس حوالے سے بات کی کہ جو وفاق کے انڈر کام کرنے والے جو امپلائیز ہیں ان کی تعداد اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ 14 لاکھ کے لگ بھگ ان کی تعداد ہے. لیکن اگر کارکردگی کی بات ہم کریں، اس سے پہلے ایک پروگرام میں بھی میں اس چیز پہ اظہار خیال کر چکا ہوں کہ ان ریگولیٹر باڈیز کا اگر ہم بات کریں جو گورنمنٹ کے اندر کام کر رہی ہیں، وہ اسمارٹ بزنس یا بزنس ایز آف بزنس میں ہیلپ نہیں کرتی، بلکہ وہ ہرڈلز کریٹ کرنے میں آپ کی ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں. ایک میں نے مثال دی تھی کہ ایک عام میڈیکل سٹور اگر آپ کھولنا چاہیں تو تقریباً 8 سے 9 ریگولیٹر باڈیز ہیں جن سے آپ کو پرمیشن لینی پڑے گی، بابوز کے پاس آپ کو جانا پڑے گا اور آپ کو حاکم بدان اس بابو گیری کا شکار ہونا پڑے گا. یعنی یہ بابو گیری، یہ افسر شاہی، یہ نوکر شاہی جو ہے ایک وبال ہے پاکستان کے اوپر. میں سمجھتا ہوں کہ پکی نوکری ٹھیک ہے، پکی نوکری ہونی چاہیے، لیکن پکی نوکری کرنے والا جو ایک ملازم ہوتا ہے وہ اس کو بالکل کسی سے وہ نہیں ڈرتا، اسے کسی کا خوف نہیں ہوتا، وہ ان داتا ہوتا ہے اپنی فیلڈ کا. یہ تنخواہیں جن کی ہم بات کر رہے ہیں ناظرین کرام، یہ تو اس کے لیے کوئی ویلیو نہیں رکھتی، تنخواہ اس کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی. اس کے جو اخراجات ہیں وہ اس کے علاوہ آ رہے ہوتے ہیں. انفیئر مینز ہزاروں انہوں نے سیٹ کیے ہوتے ہیں جہاں سے ان کو پیسہ آ رہا ہوتا ہے. تو ضرورت سامر کی ہے کہ جس طرح مہتاب حیدر نے بھی کہا کہ ریڈیکل چینجز لائی جائیں، بنیادی تبدیلیاں لائی جائیں جن کے تحت، جن ریفارمز کے تحت جو ہے گورننس کا جو ایک کام ہے وہ بھی بہتر ہوگا اور اس کا خرچ بہتر ہوگا. چونکہ ورلڈ بینک کی آج کی رپورٹ ہے ناظرین کرام، جس سے ورلڈ بینک میں نے بتایا کہ 11 کروڑ 40 لاکھ لوگ جو ہے وہ اس وقت برسر روزگار ہیں، لیکن اس 11 کروڑ 40 لاکھ میں سے صرف 80 لاکھ لوگ جو ہیں وہ ٹیکس دے رہے ہیں. اور اسی وجہ سے گورنمنٹ جو ہے مجبور ہے اس بات پہ، جب لوگ ٹیکس نہیں دیتے، ایک عام کاروبار کرنے والا وہ ٹیکس نہیں دیتا، ریئل اسٹیٹ پہ جو لوگ پراپرٹیز لیتے ہیں اور اسے بیچتے ہیں لیکن ٹیکس نہیں دیتے، تو پھر گورنمنٹ مجبور ہوتی ہے کہ وہ صرف اور صرف گیس اور بجلی اور پیٹرول کی پرائسز کو ہائی کر کے اپنے اخراجات کو چلائے. تو اس لعنت سے بچنے کے لیے ضرورت سامر کی ہے کہ گورنمنٹ ریڈیکل ریفارمز کرے تاکہ گورنمنٹ اپنے اخراجات بھی پورے کر سکے اور ملک کی اکانومی بہتر ہو سکے. ایک نئے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے، اب تک لیے اتنا ہی. اللہ نگہبان.